अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरात, आज सुबह से ही मिलाद जुलूस को लेकर एक वीडियो की वजह से काफ़ी अवामुन्नास में बेचैनी पाई गई और कई अफराद ने मुझको कॉल किया, हमारे सहाफ़ी भाइयों ने भी मुझसे कॉल किया और ये बात को जो है दरियाफ्त किया क्या मिलाद जुलूस इस साल नहीं होगा। तो सबसे पहली बात तो ये हिसाब कि ये जो आज वीडियो जारी हुआ ये बहुत ही क़ब्ल अज़ वक्त जारी हुआ है, बहुत इसमें जल्दबाजी की गई। रहा सवाल के 28 सितंबर को मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और साथ ही साथ गणेश विसर्जन जुलूस है। तो अब ये दोनों साथ आने की वजह से हर दो तरफ ये बात चल रही है कि ये दो जुलूस एक साथ कैसे चलेंगे। तो ये बहुत ही हसास मसला है और इस मसले को एक वीडियो जारी करते हुए अपनी बात को तमाम नहीं किया जा सकता, बल्कि हमारे अपने जो जहन में बात है वो ये है कि इस मामले में हैदराबाद के जो मिलाद जुलूस के ऑर्गेनाइजर्स हैं और करीब 40 तंजीमें इस जुलूस में पिछले 16 साल से शिरकत कर रहे हैं, तो उन तमाम तंजीमों से इस मामले में मुशावरत की जाएगी और हमारी अपनी रियासत के वजीर दाखिला आली जनाब महमूद अली साहब से भी इस बारे में मुशावरत की जाएगी, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर होम मिनिस्टर के पास होता है। साथ ही साथ हमारे अपने पुलिस कमिश्नर आली जनाब सीवी आनंद साहब से भी इस मामले में मुशावरत की जाएगी। और आज मेरी निगाहों से एक वीडियो भी गुजरा जिसमें मौजूद रुकने पार्लियामेंट ने यह बात कही कि दोनों गणेश विसर्जन जुलूस और मिलादुन नबी एक ही दिन आ रहे हैं, तो इस मामले में पुलिस और हुकूमत कोई रास्ता निकालेगी। तो इसमें जल्दबाजी से कोई भी फायदा होने वाला नहीं है। इसको बहुत ही सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ, गौर व फिक्र के साथ जो भी काम करना है करना है। देखिए साहब, सबसे पहली बात तो यह है कि हमारे पास जो ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है ये तमाम ईदों की ईद है। जिस ईद के सदक़े में ईद उल अज़हा, ईद उल फित्र, शब बारात, शब क़द्र, तमाम चीजें जो हमें मिली है ये ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल मिली है। तो ये ईद मिलादुन नबी ईद उल अयाद है, यानी ईदों की ईद है और रहमतुल्लिल आलमीन की विलादत है। तो जब रहमतुल्लिल आलमीन की विलादत है तो ये सिर्फ और सिर्फ रहमत का पैगाम देती है, किसी के लिए भी जहमत का पैगाम ये ईद नहीं देती। तो हम मुसलमानों को ये बात को नजर में रखना चाहिए कि ये रहमतुल्लिल आलमीन का यौम है। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे आलमों के लिए रहमत का बास है, किसी के लिए भी जहमत का बास नहीं है। यहां पर एक बात की तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहूंगा। मेरी गुफ्तगू मौलाना हाफिज मुजफ्फर हुसैन खान साहब से भी हुई, मेरी गुफ्तगू मौलाना सईद कादरी साहब से भी हुई, मेरी गुफ्तगू मौलाना वहीद पाशा कादरी साहब से भी हुई और कई तंजीमों के लोगों ने मुझको कॉल किया। तो मैंने यही कहा कि मिलाद जुलूस कोई एक बंदे की जिम्मेदारी नहीं है, इसमें हजारों फर्जंदान तौहीद हर साल शिरकत करते हैं। हमारे नौजवानों का बड़ा ही इसमें जोश व खरोश होता है और बहुत सारी तंजीमें इसमें हिस्सा लेती हैं। तो हम तमाम को जमा करके, तंजीम के जिम्मेदारों को भी जमा करेंगे, जमा करके कोई एक फैसला करेंगे। इसमें कुछ बात यह भी आई कि तारीख में जो है कुछ तब्दीली भी करना चाहिए, क्योंकि दो जुलूस एक ही रास्ते पर निकलना मुमकिन नहीं है। तो ये बहुत ही नाजुक मसला है, जैसे कि मैंने आपसे कहा, कोई एक बंदा इसका फैसला नहीं कर सकता है और अभी मिलाद जुलूस के मामले में कोई भी खतई फैसला नहीं किया गया। ये बात को वाज़ेह रखें, जो कुछ भी फैसला किया जाएगा इंशाअल्लाह उलमा, मशाइखीन और जिम्मेदाराने मिलाद जुलूस की एक नशिस्त होगी और हम हमारे कोतवाल शहर आली जनाब अंजनी सीवी आनंद साहब से और हमारे होम मिनिस्टर साहब से
اور جو بھی ذمہ داران ہیں ان تمام سے اس معاملے میں مشاورت کر کے کوئی قطعی فیصلہ کریں گے۔ یہاں پر کسی بھی مسلمان کو مشتعل ہونے کی قطعی طور پر ضرورت نہیں ہے، جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ امن و سلامتی اسلام کا سب سے بڑا پیغام ہے۔ امن ہے، سلامتی ہے تو سب کچھ ہے، اور کوئی قسم کا غلط بیان یا کسی کو کوئی مشتعل کرنے والی بات قطعی طور پر ہم کو نہیں کرنا چاہیے۔ دیکھیں ہر سال میلاد جلوس نکلتا ہے اور آپ دیکھتے ہیں کہ سڑکوں کے کنارے، محلوں میں، بستیوں میں کھانے کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے۔ تو اس طرف بھی ہمیں توجہ کرنا ہے کہ ایک میلاد جلوسی مسئلہ نہیں ہے۔ میلاد شریف کے دن آپ دیکھتے ہیں چار مینار ہے، گلزار ہاؤس ہے، پتھر گٹی ہے، ایسے کئی مقامات ہیں جہاں پر لوگ طعام کا اہتمام کرتے ہیں، تو اس طرف بھی نظر کرنا ہے۔ اب یہاں پر شہریان حیدرآباد کے لیے اب یہ ثابت کرنا ہے، ہر شہری حیدرآباد میں، کوئی ہندو مسلم کی بات نہیں کر رہا ہوں، شہریان حیدرآباد کو یہ ثابت کرنا ہے کہ دو تیوہار ایک ساتھ آنے کے باوجود، عید میلاد النبی، گنیش وسرجن جلوس ایک ساتھ آنے کے باوجود بھی ہمارے شہر میں امن کی فضا خراب نہیں ہوگی۔ یہ ہمارے شہریان حیدرآباد کی ذمہ داری ہے۔ ہم کو پروف کرنا ہے کہ ہم امن کے علم بردار ہیں، ہم فتنہ فساد کو پسند نہیں کرتے۔ یہ چیز کو ہم کو اب کے پروف کرنا ہے، صرف زبانی جمع خرچ سے کام نہیں چلے گا۔ امن کی سلامتی رکھنا ہر شہریان حیدرآباد کی ذمہ داری ہے، اور یہ ذمہ داری جو نبھائے گا حقیقی معنی میں وہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوگا، کیونکہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام انسانیت کا ہے، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام امن کا ہے، اور اسلام ایک امن پسند مذہب ہے۔ تو جو کچھ بھی فیصلہ ہوگا مشاورت کے بعد ہوگا۔ آج کے ویڈیو پر آپ کو کسی کو بھی فکر مند ہونے کی یا جذباتی ہونے کی یا کسی قسم کی کوئی اضطرابی کیفیت کی ضرورت نہیں ہے۔ تمام لوگ بیٹھیں گے، مشاورت کریں گے، اس کے بعد میں جو متفقہ فیصلہ ہوگا وہ تمام ہی مسلمانوں کے سامنے رکھا جائے گا، اور جو کچھ بھی فیصلہ ہوگا ان تمام کو چاہیے کہ اس فیصلے پر لبیک کہیں۔ کوئی بھی ایک بات یاد رکھیے کہ میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ 4 آدمی جب کہیں نکلے تو اس میں سے ایک کو امیر مانو۔ تو جب ہم جلوس کا اہتمام آج سے 16 سال پہلے کیے تو ایسے ہی نہیں نکل گیا جلوس، اس کو آرگنائز کرنا پڑا، ساروں کو اکٹھا کرنا پڑا، لا اینڈ آرڈر کو دیکھنا پڑا، تب جا کر کے آج حیدرآباد میں ایک عظیم الشان میلاد جلوس نکلتا ہے۔ تو آپ کو بھی چاہیے کہ اس سال جو کچھ بھی فیصلہ تمام ہی لوگ ذمہ داران لیں گے وہ فیصلے کو ہم کو قبول بھی کرنا ہوگا۔ اس بات کو آپ ذہن میں رکھیں۔ میں پھر سے ایک بار کہہ رہا ہوں کہ قطعی طور پر کوئی بھی فیصلہ میلاد جلوس کے بارے میں ابھی نہیں لیا گیا ہے۔ محکمہ پولیس سے، وزیر داخلہ سے، ذمہ داران سے، تمام سے مشاورت کے بعد کوئی ایک فیصلہ لیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔